बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सर ये होता है फ़र्क क़यादत के बाहर होने का और अंदर होने का। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इससे सीखना भी चाहिए। एहतजाज भी करना है और वो भी शराइत पर करना है। एहतजाज भी करना है वो भी किस्तों पर करना है। एहतजाज भी करना है वो भी कंडीशंस पर करना है। क्या ऐसे एहतजाज हो पाएगा? बहरहाल ये काफ़ी मुश्किल काम है। बहुत सी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करनी है, इमरान खान साहब की दी हुई ऑप्शंस पर भी बात करनी है और दीगर कुछ अहम मामलात जो अभी हालिया क्रैकडाउन हुआ जी बन्नू में, बन्नू ऑपरेशन के बाद, बन्नू का जो वाक़या था उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब की टोन बहुत ही तगड़ी थी सर, और तो उसके कुछ अल्फाज आपके साथ शेयर कर दें। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियली अपनी जो खवातीन की मखसूस लिस्ट है उनकी लिस्ट जारी करके जमा करा दी है, उस पर कुछ बात करनी है हमने। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हेड ऑफिस पे जो छापा मारा गया था वहाँ से कुछ सबूत है जिस पर वज़ीर आज़म ने एक कमेटी तश्कील दी है। दीगर भी कुछ और चीज़ें, कुछ बड़े तबादले हुए हैं, कुछ तकर्रियाँ हुई हैं, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत और उनकी जमात के साथ बहुत ज़्यादा रहती है। चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। तो बड़ी नाजुक और अहम सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एक बार फिर अपना एहतजाज मुलतवी कर दिया, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अहकामात नहीं दिए थे, फैसला महफूज किया था। आमिर मुगल ने कहा जब हमें इजाज़त मिलेगी और अगर पीर को मिलेगी तो हम पीर को एहतजाज करेंगे। तो भाई अदालत ने मना कर दिया, ये मना हो गए, और बस फिर अब पीर के ऊपर चलेगी ये बात कि अब उस वक्त करेंगे। हाँ, दूसरी तरफ एक जमात इस्लामी भी थी जिसके पास भी इजाज़त नहीं थी, वो भी दफ़ा 144 से उसके लिए भी थी, क्रैकडाउन साथ भर से उसके लिए भी हो रहा था, कंटेनर्स लगा के पूरा इस्लामाबाद उनके लिए भी बंद किया गया था। पुलिस के साथ उनकी मतभेड़ें जारी हैं जिस वक्त मैं भी आपसे बात कर रहा हूँ, लेकिन बहरहाल ये फैज़ाबाद चौक पहुँच चुके हैं एक बड़ी तादाद, क्योंकि इनकी क़यादत ने यह कहा था कि जिस जगह रोकें वहीं धरना देना है, हर हाल में आपने पहुँचना है और इसको कामयाब करना है। ये ज़्यादा देर टिक नहीं पाएगा काम। तो वही हुआ जी, आमना सामना भी हुआ जमात इस्लामी का इंतज़ामिया के साथ, इन्होंने मारे भी खाई हैं और अच्छे खासे हुआ। जब एहतजाज था तो फिर उन्होंने पूरा एहतजाज किया और लीडरशिप सारी बात सड़क पर हो। तो पाकिस्तान तरीके से आपको इस चीज़ से सीखना चाहिए। हुकूमत तो कभी भी एहतजाज की आपको इजाज़त नहीं देगी, और इन हालात में जब हर तरफ से इनकी थाली में इतने छेद हैं तो ये आपको कहाँ इजाज़त देंगे। जब एक सर्टन किस्म की पुरस्रार खामोशियाँ चल रही हों पूरे माहौल के अंदर, उस माहौल के दौरान आपको इजाज़त नहीं, ये काफ़ी मुश्किल चीज़ है। हाँ, उधर अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला केपी के, वो आज पहुँचे बन्नू, और बन्नू में वहाँ जलसे से खिताब किया, जरगे से खिताब किया, जिसको मर्ज़ी कह लें। वहाँ जाकर उन्होंने बहुत तगड़ा खिताब किया और जो अल्फ़ाज़ इस्तेमाल हैं वो बड़े ज़ुल्मनी हैं। उन्होंने कहा वफ़ाक की, यही कहा कि ईंट से ईंट बजा देनी है हमने किसी किस्म का लिहाज़ नहीं करना। उन्होंने कहा कोई हो, किसी भी इदारे का नाम लेकर अगर कोई मुसल्लह गिरोह या शख्स मुझे खैबर पख्तूनख्वा में नज़र आया तो मैंने पुलिस को दोबारा अहकामात जारी करता हूँ कि दब कर रखो, मैं और अवाम आपके साथ है। मतलब दो लिहाज से ख़तरनाक उन्होंने तकरीर की, और वो फुल फॉर्म में ही अली अमीन गंडापुर नज़र आए। वो किसी वसालत वाले फॉर्म में नज़र नहीं आए, बल्कि वो इसलाह वाली टोन के अंदर है कि इसलाह कर लें। और उन्होंने कहा मैं बहैसियत वज़ीर आला ऐलान करता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा में किसी किस्म का कोई ऑपरेशन नहीं होने जा रहा, और हर चीज़ की क़यादत मैं खुद करूँगा। तो बहरहाल उनकी टोन बहुत ही ज़्यादा सख्त थी अली अमीन गंडापुर साहब की। ज़ाहिर है जिसको जहाँ मौका था, अली अमीन गंडापुर को उधर किसी ने क्या कह देना है केपीके के अंदर और बन्नू के अंदर। बहरहाल यहाँ उनकी तकरीर बड़ी ज़ुबानी थी कि हाँ, जारी कर दिया है कि दब के रखो, मैं और अवाम आपके साथ है, लाइक ये वाली चीज़ें थी। अच्छा, ये ग्रोह कौन है, मुसल्लह ग्रोह कौन है, क्या नहीं, इसकी तशरीह होना भी बाकी है। हाँ, बाद में वो कह दें कि ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट थी, तो मैं कुछ नहीं कह सकता। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी सूबों की और कौमी असम्बली की जो मखसूस नशिस्तें, उनकी फ़हरिस्त इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी है, और फ़हरिस्त में कौमी असम्बली के लिए कमल शोज़ब, आलिया हमज़ा, सिमाबिया ताहिर, रुबीना शाहीन और सनम जावेद, रेहाना डार साहबा का नाम सर फ़हरिस्त है जी। जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद, इनको पंजाब असम्बली में ही आएंगी वो, यानी उनको सूबाई असम्बली की मखसूस है। मतलब मरियम नवाज साहबा को इन्होंने टफ टाइम देना ही देना। लेकिन असल खबर इसमें यह है कि टाइम लाइन थी आज इलेक्शन कमीशन के लिए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में थी कि आज 15 दिन के अंदर अंदर इनको नाम देने ही देने। अब इलेक्शन कमीशन पर मुनसर है कि वो उस पर अमल दरामद करता है या नहीं करता, या किस तरीके से करता है। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना कानूनी मामला पूरा कर लिया। अगर इलेक्शन कमीशन अमल नहीं करेगा तो कंटेम्प्ट होगी। हाँ, वो जो 41 एम एन एज़ हैं
جن کی ڈکلریشن کی ایکسیپٹنس کا معاملہ الیکشن کمیشن نے کل سپریم کورٹ میں بھیجا ان 8 ججز کے پاس کہ پلیز تشریح کر دیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا تو کوئی اسٹرکچر ہی نظر نہیں آ رہا، اور پارٹی کی کوئی حیت ہی نظر نہیں آ رہی کہ ہم نے کس کے سگنیچرز پر ان کی پارٹی رکنیت کو اون کرنا ہے۔ وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کا ایک حصہ ہے، اب ظاہری بات ہے وہ ججز اس کی تشریح کریں گے، لیکن بہرحال سپریم کورٹ کے حکم کا ایک حصہ تو الیکشن کمیشن نے اس پر سوال کھڑا کر کے اس کی تشریح مانگی ہے، لیکن باقی تمام ریکوائرمنٹ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ مکمل کر کے پوری کر چکی ہے۔ تو یہ تفصیل تھی۔ ادھر جی پاکستان تحریک انصاف جو ہے حقیقت آن گراؤنڈ کیا چل رہا ہے، وہ دو آپشنز کے ساتھ چل رہے ہیں، یعنی عمران خان صاحب بھی دو آپشنز کے ساتھ چل رہے ہیں۔ انہوں نے کہا یا تو ہمیں 180 نشستیں دے دیں، ٹھیک ہے، جو دعویٰ ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ 180 نشستیں ہماری، صرف 16 یا 17 نشستیں نون لیگ نے لی ہے یا پورے پارلیمان کے اندر سے، انہوں نے کہا 180 نشستیں ہمیں دے دیں، ایک آپشن، یا دوبارہ شفاف انتخابات کروا دیں۔ ظاہر ہے 180 نشستیں تو کبھی دیں گے نہیں، کون مانے گا کھل کے الیکشن کمیشن نے اس طریقے سے بے ایمانی کی ہے، کون مانے گا کھل کے کہ پورا سسٹم نون لیگ کے حق میں تھا، کون مانے گا چیف کمشنر راول پنڈی نے اتنی بڑی بات سچی کر دی تھی، کون مانے گا کہ جاوید لطیف کیا کہہ رہے ہیں، کون مانے گا سعد رفیق کیا کہہ رہے ہیں، کون مانے گا خرم دستگیر کیا کہہ رہے ہیں۔ تو بہرحال تو یہ ساری باتیں کھل جائیں گی نا، جسٹس جہانگیری کا ٹریبیونل کیسے کام کرنے سے روکا گیا، پنجاب کے دیگر ٹریبیونلز کو اس وقت اسٹے کیسے ملا ہوا ہے، چھوٹی موٹی باتیں تھوڑی ہیں۔ تو یہ تو 180 نشستیں ملنے والا معاملہ تو تقریباً ہم اس کو ختم ہی سمجھیں۔ دوسری آپشن ہے الیکشن میں دوبارہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرایا جائے، تو اسی کی طرف سوچیں گے، اور میرا خیال ہے اس کے لیے سپریم کورٹ سے احکامات آنا ضروری ہیں، کیونکہ اب عمران خان صاحب بھی مینڈیٹ کی واپسی کی بات نہیں کر رہے، اب عمران خان صاحب بھی دوبارہ فری اینڈ فیئر غیر جانبدار الیکشن کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، تو اس ڈیمانڈ کے ساتھ کام چل رہا ہے۔ اور اوپر سے آج عمران خان صاحب نے کل عمر ایوب صاحب کے ذریعے اور آج علیمہ خان صاحبہ کے ذریعے جو پیغام دیا ہے کہ آپ پلیز نیوٹرل ہو جائیں، آرمی چیف سے کہا، اور ہمیں آپ سے لڑائی نہیں کرنی ہے، نہ ہم لڑائی آپ سے کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان نے ہمیشہ کہا کہ مجھ سے زیادہ پاک فوج ہم ہیں، تو پلیز آپ نہ کریں، لائک یہ والی تو چیزیں تھی کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے۔ ہاں، علی امین گنڈا پور صاحب کا جو خطاب ہے نا وہ اصلاح والا ہے، یہاں ہے صلح والا ہے کہ ہم نیوٹرل ہو جائیں، یہاں علی امین گنڈا پور کی ٹون نا بالکل صحیح کہ آپ صحیح ہو جائیں۔ تو بہرحال یہاں تو یہ چیز چل رہی ہے، تو دو مختلف اس وقت چل رہے ہیں ایک وقت پہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ دیکھیں جو فیصلہ ساز ہے وہ کس کو اڈاپٹ کرتے ہیں، یہ والی تو چیز ہے۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف کے ہیڈ آفس پر چند روز قبل آپ کو پتہ چھاپا مارا گیا تھا، جس میں رؤوف حسن گرفتار کر لیے گئے، اور پھر ان کا 3 دن کا ریمانڈ ہوا، دوبارہ ان کا 3 دن کا ریمانڈ ہے، اور وہ خواتین بھی کچھ اٹھائی گئی تھی، اسٹاف ممبر جو مرکزی سیکریٹریٹ سے اٹھائے گئے تھے، گرفتار ہوئے تھے۔ تو سر اب پتہ چلا ہے کہ پہلے وزیر اعظم نے بھی اس بات کا اقرار کیا، پھر وزیر اطلاعات جو ہیں آپ کو پتہ ہے عطا تارڑ صاحب، انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں بڑے زبردست اور سالڈ ثبوت مل گئے ہیں کہ اس دفتر سے، پی ٹی آئی کے مرکزی دفتر سے ریاست مخالف جو ہے نا وہ پروپیگنڈا چلایا جاتا تھا، تو اس لیے اس کو کاؤنٹر کرنا ہے۔ تو پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف صاحب نے نا ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے نا انہوں نے ایک عدد کمیٹی تشکیل دے دی ہے، یا جی آئی ٹی تشکیل دے دی ہے آئی جی صاحب کی سربراہی میں، جس میں ڈی آئی جی بھی ہوں گے، آئی جی اسلام آباد ہوں گے اور ڈی آئی جی بھی ہوں گے، اور یہ جی آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد آگے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جس طرح کی کارروائی کرنی ہے وہ ایک طریقہ اپنایا جائے گا۔ تو اس وقت یہ پوزیشن چل رہی ہے۔ پھر بتا رہا ہوں اسلام آباد کی پوزیشن اس وقت یہ ہے کہ اس پر جماعت اسلامی بھرپور رزسٹنس کے باوجود، بھرپور کریک ڈاؤن کے باوجود، بھرپور جسے کہتے ہیں نا مداخلت کے باوجود وہ اسلام آباد پہنچنے میں کامیاب ہو گئے، اور ان کا مدعا ہے پاکستان میں بجلی کا بحران، پاکستان میں مہنگائی، اور اسپیشلی یہ جو بجلی سپلائی کرنے والی جو کمپنیز ہیں ان کو جو من مانی ریٹ دیا گیا وہ ہے، مگر اب اس کے اندر ضد بھی شامل ہو گئی ہے۔ لٹسی یہ کیسے ٹریٹ ہوتے ہیں، کیونکہ پھر بتا رہا ہوں کہ جماعت اسلامی کے نئے امیر کا یہ پہلا نیشنل لیول کا امتحان تھا، جو میرے حساب سے اسکرین اور ویژولز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے پاس کر لیا۔ باقی آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔